अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 12 की हमने चंद लाइनें पढ़ी थी, मज़ीद आगे पढ़ते हैं। या नून ज़बरयन, या नून ज़बरयन, हमज़ा वाव ज़बर औ, हमज़ा वाव ज़बर औ, यन औ, यन औ, नून ज़बरना, नून ज़बरना, यन औना। यन औना। यहाँ पर हमने गुन्ना इसलिए नहीं किया क्योंकि नून साकिन के बाद हमज़ा हुरूफ़े हल्क़ी में से आ रहा है। मीम नून ज़ेर मिन, मीम नून ज़ेर मिन, हा मीम पेश हम, हा मीम पेश हुम, मिन हम, मिनहुम, हमज़ा नून ज़बर अन, हमज़ा नून ज़बर अन, आइन मीम ज़बर अम, आइन मीम ज़बर अम, अनअम अनअम, ता ज़बर ता, ता ज़बर ता, अनअमता अनअमता, यनअउना यनअउना, मिनहुम मिनहुम, अनअमता। अनअमता। वाव नून ज़बर वन, वाव नून ज़बर वन, हा रा ज़बर हर, हा रा ज़बर हर, वन हर, वनहर, फा ज़बर फा, फा ज़बर फा, सीन ज़बर सा, सीन ज़बर सा, फसा, फसा, या नून पेश युन, या नून पेश युन, फसायुन, फसायुन, गईन ज़ेर गी, गईन ज़ेर गी, फसायुन गी, फसायुन गी, ضاد वाव पेश दू, ضاد वाव पेश दू, फसयुनगिदू, फसयुनगिदू, नून ज़बरना, नून ज़बरना, फसयुनगिदून, फसयुनगिदून, वाव लाम ज़बर वल, वाव लाम ज़बर वल, मीम नून पेश मुन, मीम नून पेश मुन, वलमुन, वलमुन, खा ज़बर खा, खा ज़बर खा, वलमुनखा, वलमुनखा, नून ज़ेरनी, नून ज़ेरनी, वलमुनखानी, वलमुनखानी, क़ाफ ज़बर क़ा, क़ाफ ज़बर क़ा, वलमुनखानिक़ा, वलमुनखानिक़ा, ता पेशतु, ता पेश तू, वलमुनखानिक़ातु, वलमुनखानिक़ातु, हमज़ा नून ज़बर अन, हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बर ता, ता ज़बर ता, अंता, अंता, वनहर, वनहर, फसयुनगिदून, फसयुनगिदून, वलमुनखानिक़ातु, वलमुनखानिक़ातु, अंता, अंता, नून ज़बरतन, ता नून ज़बर तन, सीन वाव ज़बर सौ, सीन वाव ज़बर सौ, तनसौ, तनसौ, नून ज़बरना, नून ज़बरना, तनसौना, तनसौना, नून नून पेश नुन, नून नून पेश नुन, शीन ज़ेर शी, शीन ज़ेर शी, नुन शी, नुनशी, ज़ा पेश जू, ज़ा पेश ज़ू, नुन शिजू, नुनशिज़ू, हा अलिफ ज़बर हा, हा अलिफ ज़बर हा, नुन शिजुहा, नुनशिज़ूहा, या नून ज़बर यन, या नून ज़बर यन,
صاد پیش صو صاد پیش سو ینصو ینسو را واو پیش رو را واو پیش رو ینصرو ینصرو نون زبر نه نون زبر نه ینصرون ینصرون میم نون زبر من میم نون زبر من ضاد واو پیش دو ضاد واو پیش دو منضو مندو دال دو زیر دن دال دو زیدین منضود مندود تنسون تنسون ننشزها ننشدها ينصرون ينصرون منضود مندود يا نون زبريان يا نون زبريان طا زيطي قا زرطي ينطي ينطي قاف واو بشقو قاف واو بشكو ينطق ينطق نون زبرنا نون زبرنا ينطقون ينطقون همزة نون بش همزة نون بشء ضا را بش زر ظا را بالظر انظر انظر همزة نون زبر أن همزة نون زبران فا بش فو فا بشفو أنف أنف سين زر سي سين زرسي أنفسي أنفسي كاف ميم بشكم كاف ميم بشكم أنفسكم أنفسكم يا نون زبريان يا نون زبيان قاف بشقو قاف بشكو ينقو ينقو ضاد واو بشضو ضاد واو بشدو ينقضو ينقضو نون زبرنا نون زبرنا ينقضون ينقضون ينطقون ينطقون انظر انظر أنفسكم أنفسكم ينقضون ينقضون ميم نون زير من ميم نون زر من كاف ميم بشكم كاف ميم بشكم मिलकुम। मिलकुम। अगर हमारी इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं।